बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ माह सफर के पूरे महीने का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि अल्लाह पाक उनकी गैबी मदद करे, उन्हें हर नेक मकसद में कामयाबी हासिल हो, दुश्मनों की दुश्मनी से वो छुटकारा पाना चाहते हैं, जालिमों के जुल्म से बचना चाहते हैं, हासिदों के हसद से बचना चाहते हैं, लड़ाई झगड़े अपने घर से खत्म करना चाहते हैं, अमन सलामती चाहते हैं, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को माह सफर के पूरे महीने में जब भी आपका टाइम लगे आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। आप चाहें तो इस अमल को, इस वजीफे को दिन में भी किसी टाइम कर सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि आप इस वजीफे को तहज्जुद के टाइम करेंगे तो यह ज्यादा बेहतर और अफजल होगा, इसकी ज्यादा फजीलत होगी। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को हासिदों के हसद से बचने के लिए करना है, जालिमों के जुल्म से बचने के लिए, शैतानों के शर से बचने के लिए और तमाम लड़ाई झगड़ों से बचने के लिए आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। अगर कोई शख्स आप पर बहुत ज्यादा जुल्म करता है, जुल्म की इंतहा कर दी है, आपका सब्र अब आपका साथ नहीं दे रहा, तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को करके सिर्फ अल्लाह पे छोड़ देनी है। इंशाअल्लाह बाफजले खुदा अल्लाह पाक आपका इंसाफ करेगा और आपके दुश्मनों को जेर करेगा, गिड़गिड़ा कर वो आपके पैरों में आके गिरेंगे। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को माह सफर के पूरे महीने में करेंगे तो इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह पाक इंसाफ भी करेगा और आपका सब्र जो है वो रंग भी ले आएगा। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। अल्लाह तुबारक व तआला बेहतर इंसाफ करने वाला है। इंशाअल्लाह बफजले खुदा जो भी जालिम होगा, जो भी शैतान होगा, जो भी हासिद होगा, जो भी आपका दुश्मन होगा, वो बहुत जल्द अल्लाह की पकड़ में आ जाएगा। अल्लाह पाक उनके घर में ऐसी मुसीबत बर्पा कर देंगे, ऐसी मुसीबत डाल देंगे कि उन्हें आपकी भूल जाएगी और अपनी पड़ जाएगी। तो आपने इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। बेशक अल्लाह तुबारक व तआला समीउल बसीर है, वो हर चीज को देखता है, हर बात को सुनता है और इंसाफ करता है। आपने इस अमल को करके अल्लाह पे छोड़ देनी है, आगे अल्लाह जो भी करेगा वो बेहतर ही होगा। तो आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने दिन में किसी भी टाइम या किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। बेहतर ये होगा कि आप इस अमल को, इस वजीफे को तहज्जुद टाइम करेंगे तो ये ज्यादा अफजल होगा, क्योंकि तहज्जुद के टाइम जो भी दुआ की जाए वो कभी रद्द नहीं होती। अल्लाह पाक उस दुआ को जरूर कबूल फरमाता है जो तहज्जुद के वक्त मांगी जाए। तो आप इस अमल को अगर तहज्जुद के टाइम करेंगे तो ये ज्यादा फजीलत वाला होगा। करना आपने ये है कि अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हक्कू या मतीनू या वलीयू, या हक्कू या मतीनू या वलीयू। आपने अल्लाह के इन तीनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीकाकार से आपने 313 मर्तबा इस अमल को, इस वजीफे को करना है। और याद रखें, जब भी आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है, उस दुश्मन का, उस हासिद का, उस जालिम का जो है वो आपने तसव्वुर अपने जहन में रखना है, उसकी शक्ल अपने जहन में रखनी है या उसका नाम अपने जहन में रखना है। जितने भी दुश्मन हैं, जालिम हैं, हासिद हैं, आपने उन सब का नाम या शक्ल अपने जहन में रखकर इस अमल को, इस वजीफे को करके
اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو آپ نے ان کے ناموں کا یا ان کی شکلوں کا تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور اس عمل کو، اس وظیفے کو مکمل کرنا ہے۔ جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے تو آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے 313 مرتبہ اللہ کے ناموں کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ 313 مرتبہ اللہ کے ناموں کا ورد کر لیں، آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ کے حضور نہایت عاجزی انکساری سے رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ اپنے صبر کا اظہار اللہ سے کرنا ہے۔ یا اللہ ہمیں ان ظالموں کے ظلم سے بچا، مولا حاسدوں کے حسد سے بچا، دشمنوں کی دشمنی سے بچا۔ یا اللہ ان جانوروں جیسے، درندوں جیسے انسانوں کو ہم سے دور لے جا۔ یا اللہ انہیں زیر کر دے، انہیں دنیا کے سامنے ذلیل و خوار کر دے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے، سب کچھ آپ نے اللہ پہ چھوڑ دینا ہے۔ آپ نے دشمن کو کچھ بھی نہیں کہنا، دشمن جتنے مرضی وار کرتا جائے، بس آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے اللہ پہ چھوڑ دینی ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک انصاف کرے گا، آپ کے صبر کا آپ کو پھل ملے گا۔ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، آپ کے دشمن کو زیر کرے گا، دشمن آپ کے پیروں میں گڑ گڑا کر آ کے معافی مانگے گا۔ جس طرح انہوں نے دنیا کے سامنے، لوگوں کے سامنے آپ کو ذلیل و خوار کیا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک انہیں بھی ذلیل و خوار کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے گھر میں کوئی ایسی مصیبت ڈال دیں گے، کوئی ایسی پریشانی میں انہیں مبتلا کر دیں گے، کسی ایسی بیماری میں انہیں مبتلا کر دیں گے کہ انہیں اپنی پڑ جائے گی، آپ کی انہیں بھول ہی جائے گی۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے انشاءاللہ بفضل خدا۔ اللہ پاک اپنے نبی کے صدقے آپ کو ظالموں کے ظلم سے محفوظ رکھے گا، حاسدوں کے حسد سے، دشمنوں کی دشمنی سے محفوظ رکھے گا۔ اللہ پاک آپ کے دشمن کا خاتمہ کرے گا، آپ کے دشمن کو زیر کرے گا، دنیا کے سامنے رسوا کرے گا، ذلیل کرے گا۔ اگر آپ اس عمل کو کر کے سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ سے بہتر انصاف کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے اللہ سے رو کے دعا مانگنی ہے۔ جتنی آپ کی دعا مانگنے کی جو ہے وہ لگن ہوگی، جتنا آپ کا جذبہ ہوگا، اتنا ہی آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، اللہ پاک اتنی ہی آپ کی دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو سفر کے پورے مہینے میں چلتے پھرتے اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن تہجد کا ٹائم بہتر ہے۔ آپ تہجد کے ٹائم بھی کر سکتے ہیں اور عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو ماہ سفر کے پورے مہینے میں کرنا ہے۔ جتنے دن ماہ سفر کے گزر گئے ہیں وہ تو آپ چھوڑ دیں، جتنے دن رہ گئے ہیں ان دنوں میں آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ آپ چاہیں تو اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے سال میں کسی ٹائم بھی کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کا دشمن، ظالم لوگ آپ پر حملہ کریں، آپ تبھی اس عمل کو سٹارٹ کر دیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ضرور فتح دے گا اور آپ کا صبر ضرور رنگ لائے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو یہ تھی اللہ کے صفاتی ناموں کو پڑھنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔